मुसलमान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में कुछ भी बर्दाश्त नहीं करते, लेकिन इस मौके पे उनका रिएक्शन बहुत ज़्यादा था और उन्होंने कानून अपने हाथ में लिया और कुछ शरपसंद लोगों ने ईसाई मसीही इबादतगाहों को और मसीहियों के घरों को नुकसान पहुंचाया। कोई इसमें दरी नहीं हुई, किसी शख्स की जानी नुकसान नहीं हुआ। यहाँ पे मैं ये बताना चाहता हूँ कि कतअन इसी लिहाज से भी हम जस्टिफाई नहीं कर रहे कि कोई बहुत बड़ा जुल्म किसी हमसाया मुल्क में हुआ हो तो यहाँ पे किसी ज़्यादती की कोई जस्टिफिकेशन है, हरगिज़ नहीं। कानून अपने कद में आया, पाकिस्तान की रियासत के तमाम इदारे इकट्ठे हुए और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पंजाब के वज़ीर आला अपनी तमाम एडमिनिस्ट्रेशन के साथ वहाँ गए, घरों को रिपेयर किया गया, उनके पैसे दिए गए और मसीही इबादतगाहों यानी गिरजा घरों को पहले से बेहतर बना के दिखाया गया। पंजाब के लिए ये बहुत आसान था कि नामजद मुल्ज़मान को वहीं पे वहीं किसी न किसी तरीके से हम सामने ले आते और कहते कि केस ख़त्म हो गया। चूँकि हमें अंदाज़ा था कि बैकग्राउंड ये है और इस वजह से हमने इसके ताने बाने मिलाने की कोशिश शुरू की। इसके साथ ही सरगोदा के एक गांव में एक वाक़या होता है और वहाँ पे भी कुरान शरीफ का एक सिपारा जो है वो जलाकर उसको फेंक दिया जाता है मस्जिद के बाहर और फिर कुछ दिन के बाद दोबारा ये वाक़या होता है और पाकिस्तान के पूरे मुल्क में आग लगाने की एक कोशिश या साजिश की जाती है। पंजाब पुलिस लोगों के शुक्रगुजार है। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ उन मुसलमानों का जिन्होंने बहुत ही खंदा पेशानी के साथ इस गुस्ताखी के बावजूद अपने घरों को पेश किया मसीही भाइयों के लिए और वो खड़े हो गए मुसलमान मसीही भाइयों के घरों के आगे सिपारे लेकर और ये आप जाके जड़ावाला में देख सके हैं और मालूम कर सकते हैं। और इसके बाद मुसलमानों ने अपनी इबादतगाह यानी अपनी मस्जिद को पेश किया मसीही भाइयों की इबादत के लिए। अमन कमेटी और उलमा का किरदार इंतहाई पॉजिटिव रहा। जब सरगोदा में ये वाक़या तसलसल के साथ हुए तो पुलिस के DPO साहब यहाँ मौजूद हैं, RPO भी मौजूद हैं। इन्होंने लोगों को इंगेज किया। अल्हम्दुलिल्लाह एक नाखुशगवार वाक़या नहीं हुआ जैसा कि हमसाया मुल्क में होता रहा। इसके बाद अब मैं शुरू करूँगा सरगोदा से। सरगोदा के DPO साहब ने और RPO साहब ने टीमें बनाई और उस टीम ने सबसे पहला काम ये किया कि मालूम किया कि ये सिपारे कहाँ छपे। ये सिपारे जहाँ छपते हैं उसके साथ उन्होंने मालूम करना शुरू किया कि ये सिपारे कहाँ कहाँ बिकते हैं। अगर आपको पीछे तस्वीर नज़र आ रही होंगी कि इन्होंने किस तरह लोगों को इंगेज किया और ये मालूम किया कि इन सिपारों की सेल कहाँ पर होती है और वहाँ से ये वीडियोज़ हासिल की जिसमें पता चलता था कि जो लोग वहाँ से वो सिपारे लेके निकले और फिर उसके बाद दूसरे कुएं के बाद वहाँ से सिपारा लेके निकले और यूं 2500 की फोर्स जो पूरे पंजाब में सफ़ेद कपड़ों में लगाई गई थी उन्होंने मालूम कर लिया कि ये लोग कौन हैं और उनको गिरफ्तार किया। और उनको गिरफ्तार करने के बाद RPO साहब ने इसकी साइबर इवैल्यूएशन की तो पता चला कि एक होस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसी से इनके लिंक्स मिलते हैं। लिहाजा शायद आपको याद हो हमने पहले दिन कहा था कि इन चीज़ों के ताने बाने किसी और जगह जाके मिलेंगे और किसी और की वजह से ये हो रहा होगा। मुसलमानों को यहाँ पे मसीही भाइयों से लड़ाने की साजिश की जाएगी और ये चीज़ हमें पता चली। इसके बाद डॉक्टर आबिद साहब और उस्मान गोंदल साहब और उनकी टीम बदस्तूर कायम रही अपनी इन्वेस्टिगेशन पे और अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो शख्स जिसकी वो लिखाई है और वहाँ जहाँ पे ये लिखा गया और वो जहाँ पे ये बेहुरमती की गई उन तीनों लोगों को भी गिरफ्तार कर लिया है। यूँ सरगोदा के वो दोनों परपेट्रेटर्स और फैसलाबाद यानी जड़ावाला के तीनों हमने गिरफ्तार कर लिए हैं। ये उन दोनों मसीही भाइयों के अलावा हैं। हम इस वक्त उलमा कराम की तारीफ़ करते हैं और ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन को भी साथ ही एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे उलमा का किरदार बड़ा पॉजिटिव है। मैं ये बार बार कहता हूँ कि इसमें मसीही पास्टर्स ने भी बहुत अहम किरदार अदा किया और ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन जो कि सच के साथ चलने की बात कर रही हैं और हमेशा करती हैं, उनसे भी हमारी दरख्वास्त है कि इस तमाम चीज़ को अलहदा रखें। मुसलमानों के जज्बात
مجروح ہوئے ہیں، لیکن ان کو قطعاً یہ حق نہیں تھا کہ وہ جا کے کسی گھر کو نقصان پہنچاتے۔ حکومت پنجاب نے ہماری ریاست میں ایک اشتہار بھی شائع کیا جس میں بتایا گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس میں کیا حکم ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا، بطور ایک مسلمان، بطور ایک پاکستانی اور بطور آپ کے محافظ آئی جی پنجاب کے، میں آپ کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ ایسے واقعات انشاءاللہ اب رونما نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم نے نیٹ ورک بریک کر دیا ہے۔ لیکن خدا نخواستہ کوئی شر پسند اگر ایسا واقعہ کرے تو جس طرح سرگودا میں آپ نے ہمارا ساتھ دیا، اس طرح ہمارا ساتھ دیں اور کوشش کریں کہ ہم دشمن دیں۔ گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے آئی جی پنجاب کے، انہوں نے کہا کہ جڑاوالا میں قانون کو ہاتھ میں لیا گیا، قرآن پاک کی بے حرمتی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کا جڑاوالا میں پہلا واقعہ ہوا۔ ہم سب مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک لفظ بھی برداشت نہیں کرتے۔ ہم آپ کو یقینی بناتے ہیں کہ کسی قسم کی بھی زیادتی کا ہم وہاں سے ازالہ کریں گے، چاہے وہ پولیسنگ کے انیشیٹیوز ہوں، چاہے گورنمنٹ کی پالیسی کے احکامات ہوں، یا وزیر اعظم پولیسنگ کے انیشیٹیوز ہوں، چاہے گورنمنٹ کی پالیسی کے احکامات ہوں، یا وزیر اعظم پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق بین المذاہب اور بین الفرقہ ہمانگی کا کام کرنا ہو۔ میں آپ کے میڈیا کی وساطت سے بار بار یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو منی پور میں ہوا اس سے بہت کم یہاں پہ ہوا، لیکن اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن میں بڑے فخر سے بطور مسلمان بھی یہ کہتا ہوں کہ یہ یاد رکھیے گا کہ مسلمان قطعاً بھی گستاخی رسول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نارم یا برداشت نہیں کریں گے اور قرآن شریف کی ڈیسیکریشن ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ لیکن میری مسلمانوں سے یہ اپیل ہے کہ قانون اپنے ہاتھ میں نہ لیں، مدعی بنے، ملزم نہ بنے، اور جو جڑاوالا میں ہوا اس کے ساتھ جتنے بندے ہم نے گرفتار کیے ہیں ان کے ہم فوٹوگرافک ایویڈنس، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے فوٹوگرافک ریکگنیشن، ویڈیوز کی مدد سے، ہیومن انٹیلیجنس، جیو فینسنگ اور پولیگراف ٹیسٹ کے ذریعے ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں۔ لیکن ہم یہ بھی وعدہ کرتے ہیں مسلمانوں سے کہ جنہوں نے کسی بھی وجہ سے اعلی کار بنے ہیں دشمن کا، ان کو ہم کیفر کردار تک پہنچانے کا آپ سے وعدہ کرتے ہیں، اور ان کا کیس ہم اتنا اچھا پروسیکیوشن میں تیار کریں گے کہ مسلمانوں کو کوئی گلہ نہیں آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ مسیحیوں کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا ازالہ ہم نے فائنینشلی حکومت نے کیا ہے، اس کی ہم نے آپ سے معافی بھی مانگی ہے، لیکن ہم اس کو انشاءاللہ کیس کو بڑا اچھا پروسیکیوٹ بھی کریں گے۔ یہ ہے میری آپ سے کرنے والی بات۔ صرف التجا یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے کسی مسیحی بھائی یا کسی مائنورٹی پہ گھر پہ حملہ کر کے ہم جہاں پہ فوکس ہونا چاہیے تھا دنیا کا، اس سے ہم نے فوکس ہٹا دیا۔ جنگ تدبیر ہے، دشمن جنگ کے اوپر ہے، ہم نے تدبیر سے یہ جنگ جیتنی ہے، اور اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ پوری قوم یکجا ہو کے، ہماری امن کمیٹیز، ہمارے علماء، ہمارے پاسٹرز، ہماری ہیومن رائٹ آرگنائزیشن، ہمارے صحافی اور تمام وردی یا بغیر وردی والے قومی ادارے اکٹھے ہو کے اس آن سلاٹ کو فیس کریں، اور انشاءاللہ تعالی اس میں اللہ ہمارا حامی و ناصر ہوگا۔